अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं भेजा फ्राई। जी हाँ, भेजा फ्राई के एपिसोड के साथ हम हाजिर हैं और इससे पहले कि हम चलें अपनी न्यूज़ की तरफ, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। साथ-साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक कर देंगे तो जैसे ही कोई नई वीडियो आएगी, आपको फ़ौरन ही नोटिफ़िकेशन भी मिल जाएगा। और अगर किसी को नोटिफ़िकेशन ना मिले, तो प्लीज़ आकर दिन में 2 से 4 मर्तबा जो है वो आके चैनल पे झाँक लिया करें कि जी कोई नई वीडियो आई है या नहीं आई है, क्योंकि तो आप जानते ही हैं कि बहुत कम ऐसा होता है कि हमने कोई एक ही वीडियो लगाई हो। हमारी कोशिश होती है कि हम दिन में 2 से 3 वीडियो लगा दें ताकि हर न्यूज़ आप तक टाइम पे पहुँच जाए। वैसे हम लेट भी हो जाते हैं, जैसे इस वक़्त हम लेट हो गए और आप जानते ही हैं कि पुंछ के इलाके में जो टेरर अटैक हुआ है उसकी खबर यकीनन आपको कई दूसरी जगहों से मिल चुकी होगी, लेकिन मैंने सोचा कि मैं भी इस पे वीडियो बनाऊँ और मैं असल में काफ़ी टाइम तो वेट करती रही। मैंने सोचा कि शायद कुछ लोग आएँ और वो इस हमले की या जो अटैक किया गया उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लें, लेकिन ऐसा कुछ होता हुआ हमने सुना नहीं। इंडियन मीडिया भी खामोश है, वहाँ पर सिर्फ़ और सिर्फ़ इलेक्शंस की ही बातें की जा रही हैं। इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से भी कुछ ख़ास बात नहीं की गई और मीडिया भी कोई ख़ास हाइलाइट नहीं कर रहा इस इंसिडेंट को। थोड़ी देर के लिए ज़रूर ट्विटर वगैरह पे कुछ लोगों ने ट्वीट्स वगैरह तो ज़रूर लगाई थी, लेकिन एक जैसे डिटेल कहा जाए कि एक डिटेल एक व्यूज़ जो आता है या डिटेल न्यूज़ जो आती है, वो हमें नहीं मिली जिससे हमें ये पता लगे कि आखिर ये अटैक किसने किया या किसने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली। लेकिन अभी तक जब मैं ये वीडियो बनाने बैठी हूँ, मैंने अपने 1-2 इंडियन दोस्तों से भी पूछा और उनका भी यही कहना है कि अभी तक किसी ने रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ली है। बहरहाल ये अटैक जो था ये काफ़ी अफ़सोसनाक था, उसमें 5 लोग ज़ख्मी हुए हैं, यानी कि 5 को जो है वो हॉस्पिटल में एडमिट किया गया है जिनको चोटें लगी हैं और 1 की जो है वो जान गई है, ये भी कहा जा रहा है। और ये भी पुंछ का इलाका है जो कि जम्मू कश्मीर में है और जम्मू कश्मीर के लीडर फारूक अब्दुल्ला साहब ने इसके बाद स्टेटमेंट दिया है और यकीनन वहाँ के रिपोर्टर्स जो हैं वो अगर किसी पड़ोसी मुल्क यानी कि हमारी तरफ अगर इशारा कर रहे थे, तो उन्होंने उसका जवाब दिया है। लेकिन बहरहाल अभी क्योंकि किसी का पता ही नहीं है कि वो कौन था और किसने ये अटैक किया है, तो इतनी जल्दी जो है वो किसी का भी नाम लेना जो है वो सही नहीं होगा। वैसे तो खैर हमारे यहाँ से नॉन स्टेट एक्टर्स और इस किस्म की बातें की जाती रहती है, लेकिन साथ-साथ ये भी कहा जा रहा है भारत की तरफ से या भारत के कई लोगों की तरफ से ये भी कहा जा रहा है कि जी इलेक्शंस के दौरान इस किस्म के हादसे और इस किस्म के अटैक्स का खतरा जो है वो हमेशा मौजूद रहता है और वही अभी भी हुआ है। बहरहाल हमें बहुत अफ़सोस है जिन लोगों की जानें गईं और ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए भी बहुत अफ़सोस है जो बेचारे ज़ख्मी हुए हैं और एक जैसे मैंने आपको बताया है कि 1 ऑफ़िसर थे जिनकी जान गई है और 5 जो हैं वो इस वक़्त ज़ख्मी हैं और दुआ करते हैं कि जल्दी उनकी तबीयत ठीक हो जाए। फारूक अब्दुल्ला साहब को सुन लेते हैं कि वो आखिर क्या बता रहे हैं और फिर बात करते हैं। हम कौन से रोकने वाले हैं? हमें तो पहुंचेंगे नहीं। ये भी याद रखे वो कि वो भी चूड़ियां पहने हुए नहीं है, ये याद रखिएगा। उनके पास भी एटम बम है, ये याद रखिएगा। और अफसोस यह है कि वो एटम बम हमारे ऊपर ही गिरेगा। जी हाँ, ये थे कश्मीरी लीडर और उनका कहना ये था कि जी उन लोगों ने भी चूड़ियाँ नहीं पहन रखी, यानी कि उनका इशारा पाकिस्तान की तरफ था कि पाकिस्तान ने भी चूड़ियाँ नहीं पहन रखी। अगर पाकिस्तान के ऊपर एलिगेशंस लगाई गई या किसी किस्म की बात हुई तो उनका कहना ये था कि पाकिस्तान ने भी चूड़ियाँ नहीं पहन रखी, तो खैर वो ये बात यहाँ तक तो बात ठीक कह रहे हैं। उसके बाद उनका ये भी कहना है कि जी उनके पास भी एटम बम है। जब उन्होंने ये कहा कि एटम बम का नाम ले लिया, न्यूक्लियर एसिड्स की बात हो गई, तो ऑब्वियसली 100% लोगों को ये यकीन हो गया कि अब तो बात पाकिस्तान की ही हो रही है। और उनका ये भी कहना था कि अफसोस की बात ये है कि वो एटम बम हम पर ही गिरेगा। बहरहाल ज़ाहिर है कि हम लोग एक दूसरे को ही धमकियां लगाया करते हैं, कभी भारत हमें और कभी हम भारत को, बल्कि एटम बम की धमकी तो अक्सर हम ही लगाया करते हैं। भारत ने तो बहरहाल अभी तक हमें कोई खास ऐसा नहीं कहा है कि वो हमारे ऊपर बॉम्ब फेंक देंगे, लेकिन हाँ, हमने कई बार कहा है कि हमारे पास पाव-पाव के बम हैं और वो हम कभी भी चला सकते हैं, कभी भी गिरा सकते हैं। मगर ये ज़रूर है कि इस तरह का जो भी हादसा हो रहा है, जो इस तरह के इंसिडेंट्स होते हैं, जो आज हुआ पुंछ में,
اس کو بہت سیریسلی دونوں کنٹریز کو لینا چاہیے. پاکستان کو بھی دیکھنا چاہیے کہ اگر بھارت الزام لگا رہا ہے تو اپنی طرف بھی تھوڑا سا چیک کر لیں. ایک دم سے انکار کر دینا اور یہ کہنا کہ جی یہاں سے نہیں ہے، میرا خیال ہے صحیح نہیں ہوگا. اور اسی طرح بھارت کو بھی چاہیے کہ ہندوستان اور پاکستان دونوں مل کر اس ٹیررزم کا مقابلہ کریں اور اس طرح کے لوگوں کو روکیں اور ان کا کوئی نہ کوئی حل نکالیں. کیونکہ ایک طرف بھارت کی طرف سے صرف یہ کہہ دینا کہ پاکستان سے کوئی آیا تھا اور پاکستان کا یہ کہہ دینا کہ جی نان اسٹیٹ ایکٹر تھے، ہمارا تو کوئی لینا دینا نہیں ہے، اس سے معاملات صحیح نہیں ہوں گے، اس سے سچویشن اور خراب ہوگی، بہتری کی طرف نہیں جا سکیں گے. اور بہتر یہی ہوگا جیسے کچھ دن پہلے راجناتھ سنگھ صاحب جو ڈیفنس منسٹر ہیں بھارت کے یا رہے ہیں، انہوں نے بھی یہ کہا تھا کہ اگر پاکستان نہیں روک پا رہا اس قسم کے لوگوں کو تو ہم مل کر بھی کام کر سکتے ہیں اور مل کر اس طرح کے جو ٹیرر گروپس ہیں یا ٹیرر آرگنائزیشنز ہیں اور جو دوسروں کے گھروں میں جا کر دوسری کنٹریز میں جا کے نقصان پہنچاتے ہیں، ہم انہیں روکنے کے لیے مل کر کام کر سکتے ہیں. تو اس وقت میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا اگر ہم لوگ سینسیبل طریقے سے کام کریں تو بہتر یہی ہوگا کہ دونوں کنٹریز کی ایجنسیز جو ہیں وہ مل کر اس کے سلسلے میں کام کریں اور اس چیز کو روکنے کی کوشش کریں کہ جو یہ اٹیکس کیے جاتے ہیں بھارت میں یا پاکستان کی طرف سے بھی کئی بار شکایتیں ہوتی ہیں کہ جی وہاں سے کوئی جاسوس آ گیا تو یہ ہو گیا وہ ہو گیا. تو جی ان چیزوں کو روکنے کے لیے دونوں کنٹریز اگر مل کے کام کریں، دونوں ایک دوسرے کا خیال کریں، احساس کریں. پاکستان کو تھوڑا زیادہ کرنا چاہیے اس لیے کہ پاکستان کی طرف سے کئی بار اس قسم کی حرکتیں ہو چکی ہیں، کئی بار بھارت کو شکایت ہو گئی ہے. تو اب ہمیں جو ہے ہماری طرف ریسپانسبلٹی زیادہ بن جاتی ہے کہ ہم نان اسٹیٹ ایکٹرز جو ہم کہتے ہیں، جو کہ اصل میں اسٹیٹ ایکٹرز ہی ہوتے ہیں، لیکن خیر ہم کہہ دیتے ہیں کہ جی نان اسٹیٹ ایکٹر تھے، ہمارا کوئی لینا دینا نہیں. لیکن یہ کہ ہمارا لینا دینا ہے، اگر ہمارے زمین سے کوئی دوسرے کنٹری میں جا کے نقصان کرے گا تو اس کے ذمہ دار ہم ہی ہوں گے. تو ہمیں اس طرف خاص طور پہ کام کرنا پڑے گا اور بہت سیریسلی کام کرنا پڑے گا. پہلے کی طرح جی نان اسٹیٹ ایکٹر تھے ہمیں تو کچھ پتا نہیں، وہ کہنے سے کام نہیں چلے گا. تو یقیناً دونوں کنٹریز اگر مل بیٹھیں اور ایک دوسرے کی مدد کریں اور اس طرح سے اس طرح کے لوگ جو بار بار دونوں کنٹریز کے تعلقات کو، ٹرمز کو مزید خراب کرتے ہیں اور اس قسم کے اٹیکس کرتے ہیں، ان کو روکا جائے، انہیں اریسٹ کیا جائے، انہیں سزا دی جائے تو یہ دونوں کے ہی فائدے میں ہوگی. اور پاکستان کے لیے تو خاص طور پہ اس کا فائدہ ہی ہوگا کیونکہ ہم لوگ جو ہے وہ ایف اے ٹی ایف سے بھی بچ پائیں گے. اور ایک جو مسلسل پاکستان کے اوپر نام لگ چکا ہے، لگایا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ جی ہم ٹیرر فنڈنگ کر رہے ہیں یا ہم ٹیررسٹ جو ہیں ان کو سپورٹ کر رہے ہیں، وہ داغ ہم اپنے اوپر سے ہٹا پائیں گے. اور ایسا ہونا بھی چاہیے اور یہ چیزیں ہمارے اوپر سے ہٹنی بھی چاہیے. لیکن اس کے لیے ہمیں سیریسلی کام کرنا پڑے گا. اور سب سے بڑی بات یہ کہ بھارت کو دشمن سمجھنا، دشمن بولنا چھوڑ دیں، تبھی یہ چیزیں جو ہیں آگے بڑھ پائیں گی. فواد چودھری صاحب کے لیے بھی صاحب ابھی تک جو ہے سب لوگ ٹویٹ کر رہے ہیں، ان کو مختلف لوگ جو ہیں وہ ہم دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا پر بھی بات کر رہے ہیں. اور کیونکہ انہوں نے جو ٹویٹ لگائی تھی مودی جی کے لیے، اس پہ بھی لوگ کافی ان کے اوپر کمنٹ کر رہے ہیں اور ساتھ ساتھ جس طرح سے وہ کانگریس کا ساتھ دے رہے ہیں اس کے اوپر بھی یقیناً لوگ ابھی فی الحال فواد چودھری کی بینڈ بجانے میں لگے ہیں. لیکن خیر فواد چودھری صاحب بھی کافی اسمارٹ قسم کے پولیٹیشین ہیں ہمارے، اور یقیناً وہ اپنی طرف سے کوئی نہ کوئی بہتر جواب ضرور دیں گے. جو کوئی ان کے فینس ہوں، چاہے ان کے فالوورز ہوں، جو کوئی ان سے بات کر رہا ہے تو وہ بڑی خوش اخلاقی کے ساتھ ان کی باتوں کا جواب بھی دے رہے ہیں. بات کریں گے ہم ایک بار پھر شیخ رشید صاحب کی. شیخ رشید صاحب کو کون نہیں جانتا، آپ لوگوں کو معلوم ہے، وہی پاؤ پاؤ کے بم والے. لوگوں نے کہا کہ جی عمران خان صاحب جیل چلے گئے، اس کے بعد سے شیخ رشید صاحب بہت کم دکھائی دے رہے ہیں. بیچ میں ہم نے انہیں دیکھا کہ وہ عمرہ کرنے گئے تھے اور سعودی عرب سے ان کی پکچرز آ رہی تھی. لیکن ابھی شیخ رشید صاحب کی ایک ویڈیو بڑی وائرل ہے جو کہ ایک دو دن سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے، اور اس میں شیخ رشید صاحب آپ کو روٹیاں بناتے ہوئے یا سمجھیں کہ نان بناتے ہوئے، نان لگاتے ہوئے دکھائی دیں گے. اور یہ کوئی نان کی شاپ ہے اور وہاں پر جو ہے وہ شیخ رشید صاحب جو ہیں وہ تندور میں روٹیاں لگا رہے ہیں. جی ہاں، شیخ رشید صاحب یہ کرتے دکھائی دے رہے ہیں. اور لگ رہا ہے کہ آج کل پالیٹکس میں زیادہ دلچسپی نہیں رہی اور پالیٹکس کا کوئی کام نہ کر کے نہ ہی کوئی اسٹیٹمنٹ آ رہا ہے، نہ کوئی ٹی وی انٹرویو آ رہا ہے، اور نہ ہی کوئی خاص بات چیت وہ کر رہے ہیں، نہ تو پاکستان کے بارے میں، نہ عمران خان کو لے کر، اور نہ ہی ہندوستان کے بارے میں. لیکن یہ ضرور ہے کہ سب ان کو پہچانتے ہیں، وہ پاؤ پاؤ کے بم والے شیخ رشید کے حوالے سے. لیکن شیخ صاحب جو ہیں
वो नान की दुकान पे जो है वो नान लगाते हुए दिखाई दिए, और ये भी सब लोगों को बहुत ही इंटरेस्टिंग लगा कि शेख साहब आखिर नान क्यों लगा रहे हैं। लेकिन खैर अच्छी बात है, गर्मियां जी बहुत हो गई है, वेदर चेंज हो चुका है, बहुत सख्त गर्मी पड़ रही है अब इस्लामाबाद में भी, और हर जगह कहा जा रहा है कि जैसे मैंने पहले भी बताया था कि सन स्ट्रोक हो सकता है कई लोगों को, तो लोग अपना ख्याल रखें, बिला वजह गर्मी में घर से बाहर ना निकलें, अपना खास ख्याल रखें, पानी पीते रहें, कुछ ना कुछ ठंडा खाते रहें, आइसक्रीम वगैरह भी खाई जा सकती हैं, लेकिन साथ साथ अगर आप लोग कहीं छांव में रहें, और अगर कोशिश करें कि अगर घर के बाहर कोई या ऑफिस के बाहर कोई काम नहीं है तो बिला वजह धूप में ना निकलें। इस जी, तो शेर अफ़ज़ल मरवत और उनके साथ-साथ शेर वक़ास साहब जिन्हें के चेयरमैन पीएसी लगाया गया है, उनके दरमियान काफ़ी टेंशन दिखाई दे रही है। दोनों पॉलिटिशियन जो हैं वो आपस में साथ काम करते हुए, साथ कुछ-कुछ काम करते हुए हमें दिखाई नहीं दे रहे। बात करेंगे उज़्मा बुख़ारी साहिबा की, उनका कहना ये है जिनसे अपना सूबा या अपना प्रोविंस जो है वो चलाया नहीं जा रहा, वो पंजाब की कारकर्दगी से हसद कर रहे हैं। यानी कि उनका इशारा केपीके की तरफ है, और यकीनन पीटीआई की गवर्नमेंट वहां पर है, और इस वक्त उज़्मा बुखारी साहिबा जो है वो पीएमएलएन की लीडर हैं, और शायद इसीलिए वो केपीके के जो लीडर हैं उनकी तरफ थोड़ा टॉन्ट करने की कोशिश कर रही हैं, और उनका कहना ये है कि इनसे अपना प्रोविंस से चलाया नहीं जा रहा, और इसीलिए ये हमारी तरफ जो है पंजाब के ऊपर जो है वो हसद कर रहे हैं, पंजाब से जेलस हो रहे हैं, ये कहना है उनका। बहरहाल यकीनन आप लोग दोनों को ही मैं कहूंगी, चाहे वो केपीके के लोग हों या केपीके के मिनिस्टर्स हों, चाहे वो पंजाब के वाकई में आप लोग एक दूसरे के साथ बड़ा अच्छा कंपटीशन कीजिए, और एक दूसरे से जेलस होने में भी कोई हर्ज नहीं है, अगर आपकी ये जेलसी आपके काम को बेहतर बनाती हो तो। लेकिन अगर आपकी ये जेलसी आपके काम को बेहतर नहीं बना रही, बल्कि दूसरे को नुकसान करने के लिए आप ये जेलस हो रहे हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। चाहे वो पॉलिटिशियंस हों, चाहे वो यूट्यूबर्स हों, चाहे वो जर्नलिस्ट हो, चाहे वो मीडिया के लोग हों, चाहे वो दुनिया के कोई भी लोग हों, जो आपस में एक दूसरे से जेलस होते हैं, एक दूसरे को नुकसान करते हैं, मेरे ख्याल ऐसा नहीं होना चाहिए। एक दूसरे से सीख कर, एक दूसरे की मदद करके ही आगे बढ़ा जा सकता है। एक दूसरे को गिरा कर आप कभी आगे नहीं बढ़ सकते, चाहे आप किसी भी फील्ड के हों। अगर आप किसी का नुकसान करते हैं तो आपका अपना नुकसान भी जो है वो डेफिनेटली होगा। ऐसा नहीं हो सकता कि आप किसी का नुकसान करें और आप बहुत मजे में रहें, ऐसा नहीं होता। तो मेरा ख्याल है कि जो पॉलिटिशियंस है उन्हें भी थोड़ी सी अकल से काम लेना चाहिए, और एक दूसरे के ऊपर एलिगेशंस लगाने के बजाय एक दूसरे की मदद करनी चाहिए, ताकि कंट्री के लिए कुछ बेहतर कर पाए और मुल्क जो है वो आगे की तरफ जा सके, बजाय इसके कि कहा ये जाए कि जी इनसे तो कोई काम नहीं हो रहा और उनसे तो कोई काम नहीं हो रहा। वैसे इस तरह से एक पर्सनल अटैक्स जो लोग करते हैं, मैं पॉलिटिशियंस की बात कर रही हूँ, वो यकीनन उनके पास कुछ और कहने के लिए नहीं होता, कोई काम करने के लिए नहीं होता, तभी वो बैठकर सिर्फ और सिर्फ एक दूसरे के ऊपर तनकीद करते हैं, क्रिटिसाइज करते हैं। अदरवाइज अगर आप काम अच्छा करेंगे, कोशिश करेंगे अपने काम को बेहतर बनाने की, अपने प्रोविंस में ज्यादा अच्छा काम करने की, तो वो पब्लिक को खुद ही नजर आ जाएगा। और जाहिर है एक कोई जादू की छड़ी तो किसी के पास है नहीं कि 1 मिनट में सब कुछ ठीक हो जाएगा, उसमें टाइम लगता है। तो बिल्कुल कोशिश करते रहिए, पॉजिटिव तरीके से चलिए, एक दूसरे को गिराने की कोशिश ना करें। एक दूसरे को गिराने की कोशिश करेंगे तो आप खुद भी मुंह के बल गिर जाएंगे। ये ताज का भाषण। खैर, अब मैं आगे बढ़ती हूँ, और एक बार फिर आपको नजर आ रहे हैं शेख वकास। जी हाँ, और शेख वकास साहब को आप लोग देख रहे हैं। शेख वकास अकरम जो है उनको जी अफजल मरवत साहब को हटा के शेख वकास अकरम को चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी जो है वो बना दिया गया है। इसीलिए जो है मरवत साहब जो हैं वो काफी नाराज नजर आते हैं, और लगता यही है कि शेख वकास साहब से उनकी बनती नहीं है। लेकिन ये शेख वकास साहब वही हैं जो पीएमएलएन के पहले जो गवर्नमेंट थी उसके जमाने में ये क्या लगे थे भला? जी हाँ, एजुकेशन मिनिस्टर। और इनकी जो डिग्री थी वो फेक थी। मैंने किसी शो में अभी रिसेंटली मैंने किसी शो में इस बात का जिक्र किया था। ये देखिए, ये है शेख वकास साहब, और ये जी एजुकेशन मिनिस्टर लगे थे पाकिस्तान में, और इनकी जो अपनी डिग्री थी, यानी ग्रेजुएशन की जो डिग्री थी इनकी, वो फेक थी। और पता ये लगा कि ग्रेजुएशन तो इन्होंने कभी किया ही नहीं, और जो डिग्री इन्होंने लगाई थी ये बताने के लिए कि ये ग्रेजुएट हैं, क्योंकि बीच में एक शर्त ये लगा दी गई थी पाकिस्तान में कि अगर आपने ग्रेजुएशन किया है तभी आप पार्लियामेंट में जा सकते हैं, मगर वरना आप नहीं जा सकते। तो शेख वकास अकरम साहब ने अपनी जाली डिग्री बनवाकर
लगा दी थी, लेकिन बहरहाल पकड़े गए और फिर इनको निकाल भी दिया गया और ये पार्लियामेंट से बाहर हो गए। लेकिन एक बार फिर हम देख रहे हैं कि ये फिर एक बार एक्टिव हैं और अब इस बार जो है वो पीटीआई इनके साथ है और पीटीआई को ये सपोर्ट कर रहे हैं, पीटीआई इनको सपोर्ट कर रही है। कितने दिन, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। खैर, हम बढ़ते हैं आगे और हम जैसे कि आप ये देख रहे हैं पिक्चर, सुप्रीम कोर्ट ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तें दूसरी जमातों में तकसीम करने का पेशावर हाई कोर्ट का जो नोटिफिकेशन था वो सस्पेंड कर दिया है। खैर, ये इस तरह के फैसले यहाँ पर आते रहते हैं और चलते रहते हैं। एक दिन कोई बात की जाती है, दूसरे दिन कुछ और बात हो जाती है, तो इसलिए हम इसको कोई खास इतना सीरियसली नहीं लेंगे। लेकिन बहरहाल इस तरह के फैसले आते हैं और सस्पेंड होते जी। और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का कहना ये है कि जी इलेक्शन कमीशन ने क्या कहा, क्या किया इससे गर्ज नहीं, आइन क्या कहता है इससे गर्ज है। जी हाँ, और बिल्कुल ठीक कह रहे हैं जी, आइन क्या कहता है असल बात तो वही है और बाकी किसी ने क्या कहा उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ये कहना है जी जस्टिस साहब का। लेकिन बहरहाल आप देखते हैं कि आइन क्या कह रहा है और उसके बाद उसके ऊपर अमल भी हो रहा है या नहीं। हमने तो कई बार आइन को इसी तरीके से पाकिस्तान में चेंज होते हुए भी देखा है। बहरहाल 10 लाख टन गंदम दरामद करने की मंजूरी शहबाज शरीफ की पीडीएम गवर्नमेंट ने दी, सरकारी दस्तावेजात ने हकीकत पर से पर्दा उठा दिया। जी हाँ, जो 10 टन गंदम इंपोर्ट की गई थी वो शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट जो पीडीएम पहले आई थी उसने वो परमिशन दी थी और डॉक्यूमेंट्स के जरिए यही पता लगा है और इसी वजह से किसान जो है वो परेशान है, किसान प्रोटेस्ट चल रहा है और 10 तारीख से एक बार फिर, जैसे मैंने आपसे कहा था कि मुल्तान से लोग जो हैं एक बार फिर बहुत बड़े स्केल पे जो है वो प्रोटेस्ट में शिरकत करेंगे और इससे यकीनन गवर्नमेंट काफी परेशान है। उसके साथ साथ जी मौलाना साहब भी जो है हर वो काम कर रहे हैं जिससे कि गवर्नमेंट को थोड़ा टेंशन मिले, गवर्नमेंट थोड़ी परेशान हो जाए और यही वजह है कि इस वक्त भी मौलाना साहब जो है वो किसानों के साथ भी दिखाई दे रहे हैं और उनका यही कहना है कि पीडीएम की गवर्नमेंट जो कि पहले आई थी शहबाज शरीफ साहब के ज़माने में, उसने ही जो है गंदम इंपोर्ट करने की परमिशन दी थी, जिसकी वजह से जो मुल्क के अंदर किसान है उसका नुकसान हुआ। बात करेंगे हम एक बार फिर अनवारुल हक काकड़ को गिरफ्तार किया जाए और जी मुनज़्ज़म तरीके से गंदम इंपोर्ट की गई, ये कहना है जी मलिक अहमद खान साहब का। और जो हमारे पहले प्राइम मिनिस्टर यानी कि केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर रह गए रहने वाले अनवारुल हक काकड़ साहब के बारे में बात की जा रही है और कहा यह जा रहा है कि उनके टाइम पर गलत तरीके से जो है वो गंदम इंपोर्ट की गई थी, जिसका नुकसान जो है इस वक्त मौजूद जो किसान है उनको हुआ है और इसकी वजह से अनवारुल हक काकड़ साहब को अरेस्ट करना चाहिए, ये कहना है इंसाफ का। लेकिन अनवारुल हक काकड़ साहब क्या वाकई अरेस्ट हो सकते हैं, इसलिए कि उनके साथ तो आप सब जानते ही हैं कि वो खास बंदे हैं भाई लोग के और अनवारुल हक काकड़ साहब को पकड़ना या उन्हें अरेस्ट करना इतना आसान नहीं है। लेकिन खैर इतना आसान तो हमें इमरान खान का भी नहीं लगता था, लेकिन इमरान खान साहब भी तो आखिर हुए ही ना अरेस्ट। तो इसी तरीके से काकड़ साहब का भी कुछ ऐसा ही लग रहा है कि न जाने अरेस्ट होते हैं नहीं होते हैं। लेकिन बात यह है कि उनकी गवर्नमेंट में भी कई तरह के घपले घोटाले जो हैं वो इस वक्त सामने आ रहे हैं, जिसमें कई तरह के डिपार्टमेंट्स जो हैं वो इन्वॉल्व थे और कहा यही जा रहा है कि काकड़ साहब के ज़माने में भी बड़ी जम के करप्शन हुई है और यकीनन सब लोग इस बात के लिए अब तैयार ही होंगे कि कब किसका नाम आ जाए और कब किसके ऊपर क्या एलिगेशन लगेगी। लेकिन बहरहाल काकड़ साहब इस वक्त बहुत परेशान होंगे और यकीनन इधर उधर भागे भागे फिर रहे होंगे अपने आप को बचाने के लिए, क्योंकि जो करप्शन चार्जेस उनके ऊपर लग रहे हैं वो एक के बाद एक आते चले जा रहे हैं, जिसमें सबसे ज्यादा इस वक्त जो सबसे आगे है वो यकीनन गंदम का करप्शन है, उसके लिए बात की जा रही है और बार बार काकड़ साहब का नाम लिया जा रहा है। वैसे काकड़ साहब ने कह दिया कि ना जी ना, मेरा कोई लेना देना नहीं, मैंने तो कुछ नहीं किया। लेकिन खैर डॉक्यूमेंट्स भी सामने आ गए हैं और अब देखते हैं कि आखिर काकड़ साहब अगर बचेंगे तो कैसे बचेंगे। और शहबाज शरीफ साहब की पीडीएम की गवर्नमेंट के लिए भी यही कुछ कहा जा रहा है। बात करेंगे एक बार फिर सऊदी अरब की। जी हाँ, नेक्स्ट वीक में जो है सऊदी क्राउन प्रिंस जो है यानी सऊदी वली अहद जो है MBS,
وہ پاکستان آ رہے ہیں اور کہا یہی جا رہا ہے تقریباً $5 بلین کی انویسٹمنٹ کے لیے بات چیت ہوگی. خیر جو بھی آ رہا ہے آج کل پاکستان کوئی 5 بلین لے کر آ رہا ہے, کوئی 10 بلین لے کر آ رہا ہے, مطلب اس سے کم کی بات تو کوئی کرتا ہی نہیں ہے. ایران کے پریزیڈنٹ آئے تھے, انہوں نے 10 بلین کی بات کی. اس کے بعد سعودی ڈیلیگیشن جو آیا ہوا ہے اس نے بھی 10 بلین کی بات کی. اب ایم بی ایس کے آنے کی بات کی جا رہی ہے اور کہا یہ جا رہا ہے کہ جی وہ نیکسٹ ویک میں پاکستان کا وزٹ کریں گے اور $5 بلین کی انویسٹمنٹ لے کر آ رہے ہیں. ابھی تک ایک پیسہ یا ایک ٹکا ہمیں ملا نہیں ہے, لیکن یہ ضرور ہے کہ ہم بار بار اپنی پبلک کو بتا رہے ہیں کہ کوئی 5 بلین لے کر آ رہا ہے, کوئی 10 بلین لے کر آ رہا ہے. مطلب ہم نے جو ہے نا وہ پی ایچ ڈی کرنی ہے ماموں بنانے میں. ایسا لگتا ہے کہ پبلک کو ماموں بنانے میں جو ہے ہماری گورنمنٹ نے اور ہمارے پالیسی میکر اور اسٹیبلشمنٹ نے مل کر کوئی کھچڑی تیار کی ہے, اور وہ کھچڑی جو ہے وہ ہم اپنے لوگوں کو کھلاتے ہی رہیں گے جب تک کہ وہ بالکل سے ہماری باتوں کو جو ہے وہ انڈرسٹینڈ نہ کر لیں کہ جی یہ کیا پھینکے چلے جا رہے ہو. کوئی 5 بلین لا رہا ہے, کوئی 10 بلین لا رہا ہے, لیکن کہاں ہے وہ پیسہ. اور جیسا کہ تارڑ صاحب نے میرے شو میں کہا, آپ لوگوں نے لاسٹ شو جو کل صبح کو دیکھا تھا, کہ انہوں نے کہا کہ جی وہ تقریباً 10 لوگ ہیں جو یہ سارا پیسہ جن کو ملے گا, اور اس کے بعد یا ابھی جو $1 بلین امریکہ سے آ رہا ہے یعنی کہ آئی ایم ایف کی طرف سے, وہ بھی کچھ 10 لوگ ہیں جو آپس میں بانٹ لیں گے. کوئی کینیڈا, کوئی امریکہ, کوئی دبئی اور کوئی کہیں جا کر جو ہے وہ اپنے پلاٹ اور آئی لینڈ اور جو کچھ لینا ہوگا وہ لیتے رہیں گے. لیکن اس میں سے 8 لوگ جو ہیں یعنی 10 میں سے 8 جو ہیں وہ تو ہمارے ہی لوگ ہوں گے, بھائی لوگ کے ہوں گے, تو بھائی لوگ ہوں گے. باقی 2 جو سویلین بچیں گے وہ پتہ نہیں کون لکی لوگ ہوں گے جن کو پیسہ ملے گا. ورنہ یہ ضرور ہے کہ جو بھی آ رہا ہے پاکستان اس وقت, کوئی بھی اگر چاہے سعودیز آتے ہیں, چاہے امریکنز آتے ہیں, چاہے جاپنیز, چائنیز, کوئی بھی آتا ہے, ہم ساتھ ہی یہ کہہ دیتے ہیں کہ جی آ تو رہے ہیں, لیکن ساتھ ساتھ 5 بلین کبھی 10 بلین یہی باتیں کی جا رہی ہے کہ جی وہ بھی لے کر آ رہے ہیں. اب یہ والا چورن ہم کب تک چلانے والے ہیں, یہ والا چورن ہم پبلک کو کب تک کھلانے والے ہیں, یہ تو خیر میرے خیال ہے زیادہ دن چلنے والا نہیں ہے. اس لیے کہ بہت جلد یہ جو مٹکا ہے یا یہ جو کیا بولتے ہیں اس کو, جو بھی ہے جو پھوٹ جاتی ہے نا بیچ میں, بولتے ہیں نا پھوٹ گئی دین کی تو بیچ میں پھوٹ گئی, ہاں جی, تو وہ جو ہے نا وہ بالکل وہ دیکچی یا کوئی ورڈ ہوتا ہے مجھے یاد نہیں آ رہا, سوری, آپ لوگ خود ہی سوچ لیے گا میں کیا کہنا چاہ رہی ہوں. لیکن خیر ہانڈی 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 ہاں وہ ہانڈی جو ہے وہ بیچ میں پھوٹ جائے گی ان کی, اور سب لوگوں کو پتا تو لگ ہی گیا ہوگا ابھی تک کہ آخر یہ لوگ ایسے بھاگے بھاگے کیوں آ رہے ہیں اتنے $1 بلین لے کر پاکستان. لیکن خیر ابھی تک کوئی پیسہ ہمیں دیکھنے کو ملا نہیں ہے, کوئی کام ہوتا ہوا ہم نے دیکھا نہیں ہے. اگر جیسے ہی ہمیں کوئی دکھے گا ہم ڈیفینیٹلی آپ کو بتائیں گے, لیکن فی الحال صرف یہ ہو رہا ہے کہ کہانیاں سنائی جا رہی ہیں اور کہانیوں پہ ہی ہم ٹکے ہوئے ہیں, اور کبھی امریکہ کی تو کبھی سعودی عرب کی, کبھی ایران کی. ابھی دیکھیں ایران کی پائپ لائن پہ کیا ہوتا ہے اور اس کے بعد ایران ہمارے ساتھ کیا کرتا ہے. سعودی عرب نے کہا ہے پہلے 10 بلین اب 5 بلین, اور یہی کچھ امریکہ کے ساتھ بھی چل رہا ہے. لیکن بہرحال پبلک ہے جس کا حال خراب ہے, پبلک ہے جو پریشان ہے, پبلک کے پاس کھانے کو نہیں ہے, پبلک کے پاس جاب نہیں ہے, پبلک کے پاس اپنے بچوں کو اسکول بھیجنے کا پیسہ نہیں ہے, پبلک کے پاس یہاں پہ ایک طرح سے پرائم منسٹر صاحب نے کہا ہے کہ جی ہم 4 سال کے لیے ایجوکیشنل ایمرجنسی لگا رہے ہیں. لیکن بہت سی ایسی فیملیز ہیں جن کو میں پرسنلی جانتی ہوں اور ان کے بچے اسکول نہیں جا رہے ہیں, اور اس کی مین ریزن یہی ہے کہ وہ افورڈ نہیں کر سکتے, نہ فیس افورڈ کر سکتے ہیں, نہ یونیفارم افورڈ کر سکتے ہیں. ہاں بچے افورڈ کر سکتے ہیں, اس لیے انہوں نے اپنے گھر میں 5 سے 6 بچے ضرور جو ہے وہ پیدا کر لیے جو انہیں نہیں کرنے چاہیے تھے, اور اگر وہ 1 یا 2 بچوں پہ رہتے تو شاید ان بچوں کو اسکول بھی بھیج پاتے. تو ایجوکیشنل ایمرجنسی کے ساتھ ساتھ پاپولیشن کنٹرول ایمرجنسی بھی پاکستان میں بہت ضروری ہے, تاکہ لوگوں کو تھوڑا سا احساس ہو کہ جی اتنا بوجھ جو آپ اس دھرتی پہ ڈال رہے ہیں وہ یہ دھرتی کب تک اٹھا سکے گی, اور آپ کے جو خرچے ہیں جو آپ بار بار کہتے ہیں کہ جی ہمارے پاس کھانے کو نہیں ہے, ہمارے پاس میڈیکل نہیں ہے, ہمارے پاس ایجوکیشن نہیں ہے, تو اتنے خوفناک طریقے سے جو ہماری پاپولیشن بڑھ رہی ہے اس کو تو جی کوئی نہیں ایجوکیشن دے سکتا, نہ کوئی کھانا دے سکتا ہے, نہ کوئی پڑھائی دے سکتا ہے, نہ کوئی ہیلتھ فیسلٹی دے سکتا ہے. اس بات کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے. تو ایجوکیشن ایمرجنسی کے ساتھ ساتھ پاپولیشن کنٹرول ایمرجنسی بھی کوئی لگنی چاہیے پاکستان میں, اور سب کو کہنا چاہیے کہ بھائی ایک ہی بچہ کرو, ایک بھی نہ کرو تو بھی چلے گا, خود ہی پل جاؤ تو بہت بڑی بات ہے. لیکن یہ بات بتائے گا کون, سمجھائے گا کون, اور خاص طور پہ یہ ملا مافیا جب کھڑے ہو جاتے ہیں کہنے کہ نہیں جی تو اللہ کی دین ہے, تو جی اللہ کی دین ہوگی لیکن پھر بھی مطلب کچھ اللہ نے عقل بھی دی ہے یا اوپر کا فلور خالی بھیج دیا ان سب کا. تو میرا خیال ہے
کہ پاپولیشن کنٹرول بھی ہونا چاہیے اور بہت ضروری ہے پاکستان میں کہ جی پاپولیشن کو کنٹرول کیا جائے، ورنہ یہ جو خوفناک طریقے سے آبادی بڑھ رہی ہے، یہ نہ صرف یہ کہ پاکستان میں تو نقصان ہوگا ہی، لیکن جب یہ نکل کے باقی یورپ، امریکہ ہر جگہ پہنچیں گے تو آپ سوچئے وہاں کا کیا حال ہوگا. یعنی کہ جو وہاں کے رہنے والے ہیں بیچارے مائنورٹیز میں چلے جائیں گے اور یہ سب لوگ جائیں گے میجورٹی میں ہو جائیں گے. تو آپ خود سوچئے کہ کتنا ڈس بیلنس ہو جائے گی یہ دنیا. تو میرا خیال ہے کہ جو لوگ تھوڑی بہت عقل رکھتے ہیں ان کو کوشش کرنی چاہیے کہ پاکستان میں پاپولیشن کنٹرول بھی ہو. خیر یہاں سے ہم چلتے ہیں اور آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہنستے رہیے، مسکراتے رہیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. تھینک یو.